गुफ्तगू का आगाज करते हैं। सबसे पहले तो मैं कामरान साहब आपसे कहूंगा कि जो आपने अपना वीलॉग भी किया, और मुझे याद है कि आपने मुझे ये बात पहले भी बताई थी, कुछ कई महीने हो गए, 6-7 महीने पहले की बात है। तो जरा नाजरीन को भी बताएं, क्योंकि आपके सोर्सेज पे तो मुझे काफी एतबार है। अब पता नहीं बाकियों को हो कि ना हो, लेकिन ये बताइए कि ये जो इमरान खान साहब का दावा है कि उन्होंने इस वजह से जनरल आसिम मुनीर को DGISI के ओहदे से बरतरफ नहीं करवाया था, उसमें कितनी सदाकत है? जी। आई थिंक सबसे पहले तो इमरान खान साहब ने खामोशी तोड़ी है। तकरीबन 4 साल के बाद उन्हें याद आया, और इवन के चलें जब वो प्राइम मिनिस्टर थे उस वक्त शायद उनके लिए मुनासिब नहीं था, लेकिन उसके बाद तहरीक अदम एतमाद के बाद जब वो हट गए, वज़ीर आज़म नहीं रहे, तो ये बातें उस वक्त भी जो है वो अफवाहें गर्दिश करती रही कि ये रीजन थी, क्योंकि जब आसिम मुनीर के आर्मी चीफ बनने के इम्कान बहुत ज्यादा रोशन थे। तो एक तो सबसे बड़ा सवाल इमरान खान साहब से ये भी पूछना चाहिए कि आखिर अगर ये वजह नहीं थी तो आपको इतना अरसा क्यों लगा इसको बाकायदा तौर पर डिनाई करने में। हालांकि उन्होंने डिनाई किया, कहने को तो ठीक है, उनके स्टेटमेंट को एट फेस वैल्यू लेना चाहिए। इस हवाले से मेरे पास पहले भी मालूमात थी कि यही वजह थी, लेकिन कल जब इमरान खान साहब ने दोबारा पब्लिकली पहली दफा आके इसको डिनाई किया, तो अगेन आई ट्राई टू चेक विद ऑल द रेलेवेंट सोर्सेज। और जो मैं इंफॉर्मेशन आपको दे रहा हूं, मैंने अपने वीलॉग में भी कहा कि फ्रॉम हॉर्सेज माउथ आप कह सकते हैं कि जो लोग बराह रास्त इस सारे प्रोसेस में इन्वॉल्व थे, तो उन्होंने इमरान खान, मैं नहीं कहता, वन वर्ड उन्होंने कहा कि लायर, मतलब इमरान खान साहब झूठ बोल रहे हैं। उन्होंने कहा कि बिल्कुल इसमें कोई शक व शुबा नहीं है कि जो सबसे बड़ी रीजन थी जनरल आसिम मुनीर को बतौर DGISI हटाने की, वो यही थी कि उन्होंने इमरान खान के नोटिस में मुबैना तौर पर जो उनकी अहलिया हैं, बुशरा बीबी, पंजाब के जो वज़ीर आला थे उस्मान बुज़दार, और जो बुशरा बीबी हैं, ऐसी इत्तलात उनको मिल रही थी कि शायद कुछ मामला ठीक नहीं है, वो करप्शन कर रहे हैं। जो मुझे ज़राए ने बताया कि इमरान खान साहब इवन जनरल आसिम मुनीर तक ये इत्तलात जब पहुंची, तो उन्होंने बराह रास्त पहले इमरान खान से बात नहीं की। उन्होंने आर्मी चीफ उस वक्त जनरल कमर जावेद बाजवा, उनसे कहा कि उनको ऐसी मालूमात मिल रही हैं, क्योंकि आपको पता है कि उस वक्त तक इमरान खान की गवर्नमेंट को आए अभी 1 साल भी मुकम्मल नहीं हुए थे, और सेम पेज था। इमरान खान का जो लव अफेयर था, जो स्टैब्लिशमेंट का, वो बड़े अरूज पे था। तो उसकी सेंसिटिविटीज भी शायद जो DGISI थे आसिम मुनीर, उनको इस चीज का अदराक था। तो उन्होंने जनरल कमर जावेद बाजवा से ये कहा कि ये मामलात हैं, तो मेरे ख्याल में हमें प्राइम मिनिस्टर को ये बात बतानी चाहिए। उन्होंने इन अ गुड फेथ ये सोचा कि हो सकता है कि प्राइम मिनिस्टर को ये ना पता हो, क्योंकि प्राइम मिनिस्टर ऑपोजिशन की करप्शन की तो बात करते हैं, ये ना हो कि जब उनकी अपनी फैमिली जो एक मेंबर है अहम, उनके हवाले से जब इत्तलात बाहर आएंगी तो शायद उनके लिए बड़ी इंपैरेसिंग सिचुएशन होगी। तो जनरल कमर जावेद बाजवा ने कहा कि ठीक है, कोई मुनासिब वक्त देख के प्राइम मिनिस्टर से इस हवाले से बात कर लेनी चाहिए। और क्योंकि जो मेरी इतला है कि इमरान खान साहब बाकी किसी और के बारे में टची हो ना या ना हो, लेकिन वो अपनी अहलिया बुशरा बीबी को लेकर के बहुत ज्यादा टची थे, वो कोई बात सुनना नहीं चाहते थे। शायद यही वजह थी कि बहुत केयरफुली ये जो DGISI थे जनरल आसिम मुनीर के इस पैगाम को पहुंचाया जाए, इसीलिए उन्होंने जनरल कमर जावेद बाजवा को भी इन्वॉल्व किया। जो मेरी मालूमात हैं कि जनरल कमर जावेद बाजवा की मौजूदगी में जनरल आसिम मुनीर ने इमरान खान साहब के सामने ये बातें रखी कि ये इतलात मौसूल हो रही हैं। इनफैक्ट जनरल कमर जावेद बाजवा के पास भी सेपरेट इंफॉर्मेशन थी, और वो ज्यादातर उस्मान बुजदार के बारे में थी कि उनकी कुछ जो करप्शन की इतलात उनके सामने आ रही हैं। लेकिन इमरान खान साहब ने बजाय इसके कि उसके ऊपर कोई कार्रवाई करते या तहकीकात करते या कहते कि ठीक है आई विल लुक इनटू इट, तो उन्होंने उस मीटिंग के बाद अगले ही रोज जनरल कमर जावेद बाजवा के साथ एक और मीटिंग की, और वो भी कोई 3-4 घंटे तवील वो मुलाकात रही, जिसमें जनरल बाजवा उनको कन्विंस करने की कोशिश करते रहे कि आप ऐसा ना करें। जो जनरल आसिम मुनीर हैं, वो एक ऑनेस्ट ऑफिसर हैं, और ये उनके लिए बहुत बड़ी सुक्की होगी अगर उनको DGISI अभी अपॉइंट हुए 8-9 माह हुए हैं, और फौज के अंदर ये कोई अच्छा मैसेज नहीं जाएगा। लेकिन इमरान खान साहब अपनी बात पर अड़े रहे, और जो मुझे जराए ने यही बताया, क्योंकि उस वक्त सेम पेज था, और इस तरह की कोई जो सिक्योरिटी एस्टेब्लिशमेंट है, जो असली क़यादत है, ऐसा तासुर नहीं देना चाहती थी कि इमरान खान के साथ उनके ताल्लुकात खराब हैं। तो इसलिए फिर जनरल बाजवा ने बड़ी मुश्किल से, जो मेरी मालूमात हैं, जनरल आसिम मुनीर को कन्विंस किया। क्योंकि ये बात याद रखें कि जिस तरह बाकी इदारों में
اسی طرح فوج کے اندر اگر بطور DG ISI آپ کو وقت سے پہلے فارغ کر دیا جائے تو ادارے کے اندر آپ کا ریپوٹیشن جو ہے بڑی خراب ہوتی ہے. لوگ یہ سوال کرتے ہیں کہ آخر آپ کو کیوں ہٹایا گیا ہے؟ کیا اس کی وجہ یہ ہے کہ آپ انکمپیٹنٹ ہیں؟ کیا اس کی وجہ یہ ہے کہ آپ رسپانسبلٹیز پوری طرح سے انجام نہیں دے سکے؟ تو آپ کے کیریئر پہ نا وہ ایک دھبا سا لگ جاتا ہے. تو ایک مشکل صورتحال تھی، لیکن جنرل باجوہ نے کنونس کر لیا جنرل عاصم منیر کو، اور وہ پھر گوجرانوالہ کے کور کمانڈر بن گئے. تو اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ اصل جو ریزن ہے وہ یہی تھی کہ جنرل عاصم منیر نے کچھ ایسے معاملات عمران خان صاحب کے سامنے رکھے ان کی اہلیہ کے بارے میں جو عمران خان صاحب کو بہت زیادہ ناگوار گزرا. اب وہ باقی جو مرضی باتیں کہتے رہے، لوگ کچھ بات کرتے ہیں کہ ایران کی پالیسی کے اوپر کوئی اختلاف تھا، کچھ اور چیزوں کے اوپر اختلاف تھا. آئی تھنک وہ ساری سیکنڈری چیزیں، پرائمری یہی ریزن ہے. جی بالکل بالکل. میجر عادل راجہ نے تو ان کے خاندان کا شجرہ نسب جو ہے وہ بھی پتہ نہیں سچا جھوٹا ٹویٹ کیا ہوا ہے، جو میں سمجھتا ہوں بہت ہی نامناسب بات ہے. بہرحال یہ بڑی اہم بات آپ نے کامران بتلائی ہے، اور اس سے قطع نظر کہ عمران خان صاحب کیا کہتے ہیں یا کیا کہتے رہے ہیں، سوال یہ ہے کہ یہ بنیادی طور پر جو کرائسس ہے اور یہ جو تناؤ ہے ان دو شخصیات کے درمیان، یہ کوئی نیا نہیں ہے، یہ پرانا ایک سلسلہ ہے جو کہ اب جاری ہے. اور ظاہری بات ہے کہ پلڑا جو ہے اس وقت وہ بھاری ہے، پاک فوج کے حق میں ہے. لیکن میں آپ سب کی یاد دہانی سولنگی صاحب اور حسن اور باقی سے پہلے کہ ہم ذرا باقی موضوعات پہ بات کریں، میں آپ سب کی توجہ جو ہے وہ مبذول کروانا چاہتا ہوں انٹرنیشنل میڈیا کے اوپر. کیونکہ انٹرنیشنل میڈیا اس وقت جو پاکستان میں ہو رہا ہے وہ یا تو کیونکہ وہ اس کو روایتی طور پر وہ دیکھ رہے ہیں کہ یہ پاکستان آرمی جو ہے ایک یٹ اندر پاپولر لیڈر کو کٹ ٹو سائز کرنے کے پہ درپے ہے. تو بس دیکھیے کچھ ہیڈ لائنز آپ دیکھیے کہ یہ آپ کو دکھاتے ہیں. رائٹرز نے کہا، یہاں گارڈین، یہ جی رائٹر، یہ گارڈین کا آج ایڈیٹوریل آیا ہے. انہوں نے پاکستان آرمی کو کہا ہے کہ بھئی بیرکس میں جائیے واپس، اور آپ جو ہے اگر ایک پاپولر لیڈر کو پھر سے کانفرنٹ کر رہے ہیں، اس کو کٹ ٹو سائز کر رہے ہیں، تو آپ کی ریاست پیرالائز ہو جائے گی. اگلا جو میں آپ کو ہیڈ لائن دکھانا چاہتا ہوں وہ رائٹرز کی ہے، اور وہ بھی ذرا دیکھیے. فرید زکریا صاحب نے بھی، رائٹرز نے کہا کہ پاکستان از انچارٹرڈ ٹیریٹری ایز آرمی سیکس ٹو وینکوش عمران خان. یہ جبران پیش امام کی رپورٹ ہے، اور یہ بھی چھپی ہے ابھی. اور اس کے علاوہ جو ہے ٹیلی گراف نے بھی، انہوں نے بھی کہا کہ خاموشی سے خاموش جنرل جو ہیں عاصم منیر صاحب وہ لگے ہوئے عمران کے خلاف. یہ اب دیکھیے یہ تاثر جو ہے یہ پاکستان کے امیج کے لیے، یہ دیکھیے یہ ٹیلی گراف کی وہ رپورٹ ہے جس میں بشرا بی بی کی مبینہ کرپٹ پریکٹسز کا ذکر ہے. اور انہوں نے کہا کہ the quiet پاکستان جنرل ویجنگ وار اگینسٹ عمران خان. یہ ان کو بڑا پسند ہوتا ہے. جنرل کیانی کو بھی وہ کہا کرتے تھے بڑے کوائٹ ہیں، بڑا ایسا ہے ویسا ہے. تو آپ کو یاد ہوگا اس زمانے میں بھی رپورٹنگ ہوتی تھی کہ یہ جنرل صاحب زیادہ بات نہیں کرتے.